अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आप सबको वेलकम है एक्सेलेंस ऑनलाइन लर्निंग स्कूल में। अपनी नोटबुक्स निकाल लें और पूरी तवज्जो से सुनें, क्योंकि आज हम जमात नोहम की उर्दू किताब का एक बहुत ही अहम और फिक्र अंगीज सबक अपनी मदद आप पढ़ने जा रहे हैं। इस सबक के मुसन्निफ हिंदुस्तान के अजीम मुस्लिह सर सैयद अहमद खान हैं। और बच्चों, अगर आपने इस किताब के पिछले असबाक नहीं देखे तो अभी हमारे चैनल पर जाएं और वो लाजमी देखें, ताकि आपको ये सबक मुकम्मल समझ आए। चलें, सबक का आगाज करते हैं इस मशहूर और ताकतवर मकूले से, जो दरअसल इस पूरे मजमून की रूह है। सर सैयद अहमद खान ने अपनी तमाम बहस की बुनियाद इसी एक जुमले पर रखी है: खुदा उनकी मदद करता है जो अपनी मदद आप करते हैं। याद रखिए, ये महज एक कहावत नहीं, बल्कि ये इंसानी तारीख, तरक्की और कामयाबी का निचोड़ है। आज हम इस सबक को बेहतर तौर पर समझने के लिए इसे इन 6 हिस्सों में तकसीम करेंगे। हम तारुफ और मरकजी ख्याल से शुरू करेंगे, फिर फ़र्द और कौम के ताल्लुक को समझेंगे, गुलामी के असल मानी जानेंगे और आखिर में इम्तिहानी नुक्ते नज़र से अहम सवालात पर बात करेंगे। तो आइए बाकायदा आगाज़ करते हैं। सर सैयद अहमद खान का ये मजमून, अपनी मदद आप, सिर्फ एक सबक नहीं, बल्कि ये एक कौम की तकदीर बदलने का एक मुकम्मल मंशूर है। इसका मरकज़ी ख़याल बहुत वाज़ेह है। किसी भी कौम की हकीकी तरक्की का राज उसके अपने लोगों की मेहनत, कोशिश और अंदरूनी इस्लाह में छुपा है, ना कि किसी बैरूनी मदद या हुकूमत के सहारे में। सर सैयद इस जुमले को अज़मूदा मकूला कहते हैं। अज़मूदा का मतलब है वो चीज़ जिसे बार बार आजमाया गया हो, परखा गया हो और वो हर इम्तिहान में सच्ची साबित हुई हो। तो उनके नज़दीक ये मकूला अफराद, कौमों और नस्लों के हज़ारों साल के तजुर्बात का एक खुलासा है, एक ऐसा आफाकी उसूल जो कभी नाकाम नहीं होता। आप देखें, सर सैयद के इसी फ़लसफ़े की गूंज हमें मौलाना ज़फ़र अली ख़ान के इस मशहूर शेर में भी सुनाई देती है। ये दरअसल एक ही बात है, वही कुरानी तालीम है जिसे सर सैयद नसरी अंदाज में और मौलाना शेरी अंदाज में बयान कर रहे हैं। बात सिर्फ इतनी है कि तब्दीली का आगाज़ हमेशा अंदर से होता है। जब तक कोई कौम खुद अपनी हालत बदलने का इरादा ना करे, कोई बैरूनी ताकत उसकी तकदीर नहीं संवार सकती। अच्छा, अब हम सबक के सबसे अहम और मरकजी हिस्से की तरफ बढ़ रहे हैं। यहाँ सर सैयद एक फ़र्द के ज़ाती किरदार और एक पूरी कौम की तकदीर के दरमियान एक बहुत गहरा और अटूट ताल्लुक़ कायम करते हैं। वो हमें बताते हैं कि कौमें कैसे बनती और कैसे बिगड़ती हैं। ज़रा इस स्लाइड पर गौर करें। ये कौमी तरक्की का फॉर्मूला है। सर सैयद के मुताबिक जब किसी कौम के अफराद ज़ाती सतह पर मेहनती, ईमानदार और खुददार होते हैं, तो उनकी यही खूबियाँ मिलकर कौम के इज्तिमाई किरदार को बुलंद करती हैं। और जब इज्तिमाई किरदार मजबूत होता है, तो कौम खुद ब खुद ताकतवर और अजीम बन जाती है। ये एक कुदरती अमल है। और उसके बिल्कुल बरक्स कौमी जवाल का रास्ता भी फर्द से ही शुरू होता है। जब अफराद में सुस्ती, काहिली, खुदगर्जी और बेईमानी जैसी बुराइयां पैदा होती हैं, तो उनका मजमुआ कौमी किरदार को तबाह कर देता है। और नतीजा क्या निकलता है? पूरी कौम जिल्लत और बेइज्जती के गड्ढे में जा गिरती है। यहाँ सर सैयद हमारे सामने 2 रास्तों का एक वाज़े मवाजना पेश कर रहे हैं। एक तरफ अपनी मदद आपका असूल है, जो इंसान में गैरत जगाता है, उसे इज्जत देता है और हकीकी तरक्की की तरफ ले जाता है। दूसरी तरफ दूसरों पर भरोसा करने का रास्ता है, जो इंसान की गैरत को मार देता है, उसे बेइज्जत और बेबस बनाकर छोड़ देता है, चाहे वो भरोसा किसी अच्छी से अच्छी हुकूमत पर ही क्यों न हो। इस हिस्से में सर सैयद हमें गुलामी और आज़ादी के आम तसव्वुर से बहुत आगे ले जाते हैं। वो एक ऐसी गुलामी की बात करते हैं जो जंजीरों की गुलामी से कहीं ज़्यादा ख़तरनाक है, एक ऐसी गुलामी जो कौमों की रूह को अंदर से खोखला कर देती है। तो फिर सर सैयद के नज़दीक असली गुलाम कौन है? क्या वो जिसे किसी ने कैद कर रखा हो, या वो जो किसी जालिम बादशाह के मतहत हो? नहीं, आइए देखते हैं कि सर सैयद इसकी क्या गहरी और चौंका देने वाली तारीफ पेश करते हैं। उनके मुताबिक असली गुलाम वो शख्स है जो अपनी बुरी आदतों का कैदी बन चुका हो, जो बदअखलाकी और खुदगर्जी के आगे सर झुका दे और जिसे अपने मुल्क और कौम की भलाई की ज़रा भी परवाह ना हो। ऐसी कौम अगरचे ज़ाहिरी तौर पर आज़ाद भी हो, हकीकत में वो अपनी ख्वाहिशात और बुराइयों की गुलाम होती है। सर सैयद इस झूठी उम्मीद को, उस खतरनाक वहम को फानूसे ख्याल का नाम देते हैं।
یہ وہ دھوکہ ہے کہ کوئی بیرونی طاقت، کوئی اچھی حکومت یا کوئی معجزہ آ کر ہماری حالت سدھار دے گا۔ یہ ایک خوبصورت مگر کھوکھلا خواب ہے جو ہمیں عملی کوشش سے روکتا ہے۔ سر سید ہمیں جگا رہے ہیں کہ اصل تبدیلی ہمیشہ اندر سے، اپنی کوشش سے آتی ہے۔ اب سر سید اپنی بحث کو ایک وسیع تاریخی تناظر دیتے ہیں۔ وہ ہمیں یاد دلاتے ہیں کہ آج ہمارے پاس جو کچھ بھی ہے وہ ہمارے آباء و اجداد کی صدیوں کی محنت کا نتیجہ ہے، اور اسی طرح ہم پر بھی آنے والی نسلوں کے لیے ایک بہت بڑی ذمہ داری عائد ہوتی ہے۔ یہ سلائیڈ انسانی ترقی کے اس خوبصورت تسلسل کو دکھاتی ہے۔ دیکھیں، ہمارے بزرگوں نے علم، تہذیب اور سائنس کی بنیادیں رکھیں۔ ہم اس عظیم ورثے کے وارث ہیں، لیکن ہمارا کام صرف اس جائیداد کی حفاظت کرنا نہیں ہے، بلکہ ہمارا فرض یہ ہے کہ ہم اس میں اپنا حصہ ڈالیں اور اسے مزید بہتر بنا کر آنے والی نسلوں کے حوالے کریں۔ یہ ایک بہت ہی گہرا اور امید افزا نکتہ ہے۔ سر سید کہتے ہیں کہ ایک عام سے انسان کا اچھا کردار بھی کبھی رائگاں نہیں جاتا۔ اس کی نیکی اور ایمانداری خاموشی سے معاشرے میں پھیلتی ہے اور آنے والی نسلوں کے لیے ایک مثال بن جاتی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہمارا ہر چھوٹا بڑا عمل قومی کردار پر گہرا اثر ڈالتا ہے۔ آئیے اب اس پورے سبق کے فلسفے اور پیغام کو سمیٹتے ہیں۔ سر سید ہمیں صرف تاریخ نہیں بتا رہے، بلکہ وہ ہمیں کردار سازی اور ایک بہتر مستقبل کی تعمیر کے لیے ایک عملی راستہ دکھا رہے ہیں۔ ان کے نزدیک ایک مضبوط اور قابل عزت فرد ان 3 ستونوں پر کھڑا ہوتا ہے: علم، عمل اور عمدہ چال چلن۔ لیکن وہ واضح کرتے ہیں کہ صرف کتابی علم کافی نہیں، اصل چیز عمل اور کردار ہے۔ علم اگر اچھے عمل اور بہترین کردار میں نہ ڈھلے تو وہ بیکار ہے۔ انسان کی اصل پہچان اس کا کردار ہے۔ اور اب ہم آتے ہیں اپنے آخری اور انتہائی اہم حصے کی طرف، جو خاص طور پر آپ کی امتحانی تیاری میں مدد کرے گا۔ ان سوالات کی نوعیت پر خاص توجہ دیجیے گا، کیونکہ بورڈ کے امتحانات میں اسی طرز کے سوالات پوچھے جاتے ہیں۔ اگر امتحان میں آپ سے سبق کا مرکزی خیال یا خلاصہ لکھنے کو کہا جائے تو یہ 4 نکات آپ کے جواب کی بنیاد بن سکتے ہیں۔ پہلا، قوم کی حالت اس کے افراد کے کردار کا مجموعہ ہے۔ دوسرا، حقیقی ترقی اپنی مدد آپ سے ہوتی ہے، بیرونی امداد سے نہیں۔ تیسرا، اصلی آزادی بری عادتوں سے نجات کا نام ہے۔ اور چوتھا، ہر فرد کا فرض ہے کہ وہ اپنے بزرگوں کی میراث میں اضافہ کرے۔ یہ ایک بہت اہم تشریحی سوال ہے۔ اس کا جواب دیتے ہوئے آپ کو واضح کرنا ہوگا کہ سر سید کے مطابق حکومتی انحصار قوم کی غیرت اور عزت نفس کو کیسے تباہ کرتا ہے۔ آپ بتائیں گے کہ جب لوگ کوشش کرنا چھوڑ دیتے ہیں تو ان کی عملی طاقتیں کیسے ختم ہو جاتی ہیں اور نتیجتاً پوری قوم کمزور اور بے بس ہو کر رہ جاتی ہے۔ سیاق و سباق کے حوالے سے اس سوال کا جواب دینے کے لیے آپ کو پہلے فانوس خیال کا مطلب بتانا ہوگا، یعنی وہ جھوٹی اور بے بنیاد امیدیں جو عمل سے روکتی ہیں۔ پھر آپ اسے سبق کے مرکزی خیال سے جوڑیں گے کہ کس طرح بیرونی امداد کی امیدیں قوم کو اپنی مدد آپ کے اصول سے غافل کر دیتی ہیں، اور یہ محض ایک خوبصورت دھوکہ ہے۔ اس سوال کے جواب میں آپ کو وہی سبب اور نتیجے کا تعلق بیان کرنا ہے جو ہم نے پہلے سلائیڈز میں سمجھا تھا۔ آپ بتائیں گے کہ کس طرح شخصی محنت، ایمانداری اور عزت قومی ترقی کی بنیاد بنتی ہے، اور اس کے برعکس شخصی سستی، بے ایمانی اور خود غرضی قومی تنزل کا باعث بنتی ہے۔ اور آخر میں یہ ایک سوال میں آپ سب کے لیے چھوڑ رہا ہوں کہ آج آپ اپنی کون سی ایک ذاتی عادت کو بہتر بنا سکتے ہیں جو سر سید کے فلسفے کے مطابق ایک بہتر کل کی تعمیر میں اپنا حصہ ڈالے۔ اس پر ضرور سوچیے گا۔ اسٹوڈنٹس، اس سبق کے نکات کو اپنی تحریر میں ڈھالنے کی کوشش کریں تاکہ امتحانی تیاری بہتر ہو سکے۔ اگر آپ کو یہ سبق پسند آیا تو اس کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ براہ کرم ہمارے اس پلیٹ فارم کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اگلے سبق تک کے لیے اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔